अस्सलाम वालेकुम जी। कल पीपल्स पार्टी का सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास था और पीपल्स पार्टी ने सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के इजलास के अंदर पीडीएम को उड़ा के रख दिया, क्योंकि पीडीएम जो इस वक्त तक पीडीएम 3 मेजर पार्टियों का मजमूआ है और उसके अंदर एक पीपल्स पार्टी है, नून लीग है और मौलाना फजलुर रहमान है और बाकी हैं। इसमें से जो सबसे एग्रीव्ड पार्टी है, सबसे जो लेस एग्रीव्ड पार्टी है जैसे कहना चाहिए, वो पीपल्स पार्टी है। पीपल्स पार्टी ने गुज़िश्ता इलेक्शन के अंदर जो था, उस वक्त गुज़िश्ता इलेक्शन के अंदर जो उसकी हैसियत थी, अगर आपको मैं याद दिलाऊं तो उसमें उन्होंने बलूचिस्तान पीएमएलएन की बलूचिस्तान हुकूमत गिराने के ऊपर शादियाने बचाए थे और अगली हुकूमत को, जिसके अंदर उसका एक भी बंदा नहीं था, उसे अपनी हुकूमत करार दे दिया था। और उसके बाद सेनेट के इलेक्शन जो थे उसके अंदर भी उन्होंने जो था वो खुल के जो थी वो पीएमएलएन को रगड़ा देने की कोशिश की थी और वो सारा कुछ किया था और इस फ्रेंजी में थी और उनका ख्याल था कि उनको स्पेस मिलेगी। वो जब पीटीआई आ गई, जब पीएमएन भाग गई, तो फिर वो जो तमाम वादे जो थे ना, वो जो सियासत में पीएचडी की हुई है जिन्होंने, आसिफ जरदारी साहब ने, वो वादे पसे पुश डाल के ना सिर्फ जरदारी साहब को ह्यूमिलिएट किया गया बल्कि उनकी जो हमशीरा हैं, क्योंकि घर में और तो एक्टिव नहीं थी पॉलिटिकली कोई खातून, क्योंकि जो दूसरी साइड के थे वो इस बात से बहुत हेज़ उठाते हैं कि हमने इनकी ख़वातीन को भी जलील किया, ठीक है। तो खातून की मेरिट के ऊपर जो थी वो आधी उनकी जो हमशीरा हैं वो क्वालिफाई कर गई, तो लिहाजा उनको भी उसी तरह ह्यूमिलिएट किया गया, करने की कोशिश की कि वो ह्यूमिलिएशन समझते हैं, ठीक है। सरकारी मुलाजमीन ह्यूमिलिएशन ही समझते हैं ना, जबकि सियासतदान समझता है कि वो उसके लिए ग्रेजुएशन की डिग्री होती है, सहाफ़ी समझता है कि उसके लिए ग्रेजुएशन की डिग्री होती है। अगर कोई सहाफ़त किया बकौल फैज़ अहमद फैज़ साहब के कि अगर जो सहाफ़ी पकड़ा गया ना गया वो सहाफ़ी काहे का हुआ, ठीक है। वो उनका है ना, उनकी अपनी आवाज़ में भी, अरे मियाँ जो सहाफ़ी पकड़ा ना गया वो सहाफ़ी काहे का हुआ। तो वो जो थी वो क्वालिफाई कर गई, तो फिर उन्होंने वो भी किया और पीपल्स पार्टी को फिर दर्द पुराने याद आए। उसे याद आया कि अब जब बात यहाँ तक पहुँची कि वो जो है वो गुलूकार, बेसुरा गुलूकार कौन सा है, वो आजकल जो गवर्नर होता है वही, हाँ, वो साहब जो हैं उन्होंने तो दिलीदा दहनी की इंतहा कर दी और सरेआम कहना शुरू कर दिया कि सिंध के अंदर तो हम गवर्नर आज नहीं तो कल लगा के लगा, ठीक है। और वो बेसिकली वो करैक्टर है, वो जो हीरो के सामने आके गोली खा के वो वाला करैक्टर है। और जिसने जाके ये कह दिया था कि जनाब वो डीजीएफसी को तो मैंने कहा था, मैंने गिरफ्तारी का हुक्म दिया था, ठीक है ना, वो आईजी को जो उठाने वो मैंने कहा था, ठीक हो गया। तो वो बेचारा वो गोली खा, वो बाद में पार्टी आप ही मान गई कि नहीं वो हमसे गलती हो गई है, जज्बाती हो गए थे हम। उसने तो अपना पूरा किरदार आगे अदा किया गोली खाने वाला। तो वो मासूफ जो थे उन्होंने गवर्नर राज के नारे लगने शुरू कर दिए। अब यहाँ पे एक बात है जो कि हमें वो अनासर कहते हुए पाए जाते हैं, हमारे दोस्तों में भी तो बड़े अनासर हैं जो हमें कहा करते थे कि ये मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट एमक्यू, वो इनके तो एक एक बंदे की सपारियां पकड़ी हुई हैं, ये जरा इन इक़्तिदार से पार तो हो लेने दें, ये अल्ताफ हुसैन को माइनस तो हो लेने दें, इनकी तो लाशें सड़कों पे घसीटेंगे कराची के लोग। भाईजान क्या हुआ, 5 साल मुत्तहिदा जो है वो इक़्तिदार में बाहर भी रही। मतलब वो इसलिए कहते थे कि मुत्तहिदा के लोगों ने जितने जुल्मों सितम वहां पे किए थे, ठीक है, वो सारा कुछ जो था वो जो कहते थे उसके अल्ताफ भाई को भी गैर मुअस्सर हुए, इतना अरसा हो गया। आपको खुदा का खौफ नहीं है इस तरह की स्टेटमेंट्स देते हुए, ठीक है। कुछ तो बंदा को ख्याल करता है ना यार, ठीक। ख्वाजा आसिफ साहब याद आ जाते हैं। अब वही अनासर ये कह रहे हैं, कहते हुए पाए जाते हैं कि हमारे बहुत प्यारे अजीज दोस्त हैं, वही अनासर हमें ये कहते पाए जाते हैं कि जनाब आसिफ जरदारी वो तो इक़्तिदार से बाहर रहना अफोर्ड ही नहीं करता, जितने उसने कब्जे किए हैं, जितनी उसने मिले, वो कहते हैं, मैं नहीं कह रहा, जितनी उसने मिलने छीनी है। और वो मिर्जा, वो फहमीदा का हस्बैंड, वो तो खून का प्यासा है भाई, आपको पता ही नहीं है, ठीक है। आप इधर पंजाब में बैठ के तजिए करते हैं, हम तो वहां पे ग्राउंड पे बैठे हुए हैं, उसको तो मिर्जा ने नहीं छोड़ना। तो लिहाजा आसिफ जरदारी इक़्तिदार से बाहर रहना अफोर्ड नहीं कर सकता, ठीक हो गया। ये अब उनका नया आर्गूमेंट है। हजूर वाला पीपल्स पार्टी का जो इक़्तिदार है
وہ پی ڈی ایم کے وجود نعرے کی مرہون منت ہے، ٹھیک ہے؟ تو اگر وہ پی ڈی ایم کو ڈچ کراتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو پھر انہی قوتوں کے سامنے ایکسپوز کر دیتے ہیں جہاں پہ یہ گلوکار نما شخصیات جو ہیں دن رات جو ہے وہ پیپلز پارٹی کی گدڑ کوٹ کر سکیں۔ تو پی ڈی ایم توڑنا جو ہے وہ، یا پی ڈی ایم جو کہ میری رائے میں تو پی ڈی ایم غیر مؤثر ہو گئی، اب مولانا کو بڑا چمتکار یا معجزہ فرما لیں اور اس کو پھر مینٹین کرنے میں، ریٹین کرنے میں کامیاب ہو جائیں تو یہ تو پھر وہ گرو ہے نا سیاست کے اس وقت سب سے سینئر موسٹ پولیٹیشین ہیں، تو وہ اگر یہ فرما لیں اور پیپلز پارٹی جو ضمنی الیکشن لڑ رہی ہے اور جو سینٹ کا الیکشن لڑنے جا رہی ہے اس کو انکلکیٹ کر لیں پی ٹی آئی کے پی ڈی ایم کے اندر۔ پیپلز پارٹی نے تو کہہ دیا جی یہ ہماری لمٹ ہے، ٹھیک ہے، پیپلز پارٹی نے تو کہہ دیا ہے کہ یہ ہماری لمٹ ہے اور اس سے آگے ہم نہیں جائیں گے۔ اور اب مولانا اس کو کیسے چلتے ہیں اور کیا اس سواری کو اگلے اسٹیشن پہ اتار کے کہتے ہیں یا اگلے سٹاپ پہ اتار کے کہتے ہیں کہ نہیں بھائی جان تھینک یو ویری مچ، آپ کے ساتھ اب تک کا سفر بہت اچھا گزرا، اب ہم آپ کے ساتھ آئندہ نہیں چل سکتے، اور پھر وہ پختون اور بلوچ کانفرنس جماعتیں رہ جائیں گی، مولانا رہ جائیں گے اور یہ رہ جائے گی۔ تو کیا اس طرح کا احتجاج کی بینڈ ویگن بھی چھوڑنا پسند کرتی ہے یا افورڈ کرتی ہے؟ تو کرتی ہے نا جی۔ جماعت اسلامی جو پاکستان کی تمام تر اب تک کی جتنی احتجاجی تحریکیں چلی ہیں 77 سے شروع ہو جائیے 73 کا آئین بننے کے بعد جو چلی ہیں اس کے اندر ہراول دستہ رہی ہے ہمیشہ۔ کوئی بھی مارچ ہو تو سب سے پہلے تو جماعت اسلامی کو مارچ آیا کرتا تھا یا اسے احتجاج آیا کرتا تھا، وہ اس وقت اس پوری بارات سے باہر ہے۔ تو یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا کہ وہ پیپلز پارٹی کو اتار کے جماعت اسلامی کو بٹھا لیں، اور لیکن پھر سندھ میں سے نمائندگی کس کی ہوگی؟ پھر پی ڈی ایم کی، ٹھیک ہے۔ اور بہرحال میں ان خبروں کا بائر تو نہیں ہوں جو کہ جو ہیں وہ پھیلائی گئی سارا دن مختلف موضوعات کے اوپر، ٹھیک ہے، سورسز کے حوالے سے۔ اب ہمیں پتہ چل گیا سورسز کون ہوتے ہیں دیکھو 30 سال سے ہمیں پتہ ہی نہیں چل رہا سورسز کون ہوتے ہیں۔ ہمارے سورسز جو ہوتے تھے وہ پارٹیوں کے اندر ہوتے تھے، اب پتہ چلا نہیں سورسز کہیں اور ہوتے۔ ہر زمانے کے اپنے حالات ہوتے ہیں نا، تو سورسز پھر کہیں اور سے آتے ہیں۔ یہ تھا جی اپنا کل اپنی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے اندر اگر ہم منشور کے حوالے سے بات کریں، آرگومنٹ دلائل کے حوالے سے بات کریں یا ٹارگٹس کے حوالے سے بات کریں تو پیپلز پارٹی نے عملاً پی ڈی ایم سے علیحدگی کا اعلان کر دیا ہے۔ اس کے باوجود بھی اگر اس کو پی ڈی ایم کی صفوں کے اندر رکھا جاتا ہے تو پھر وہ نواز شریف صاحب کا اور مولانا فضل الرحمان دو ہی بڑی پارٹیاں جنہوں نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ انہوں نے نال رکھنا ہے کہ نہیں رکھنا، اور ان کو ان کے اس ہینڈی کیپ کے ساتھ لے کے چلنا ہے یا نہیں چلنا۔ ایک دو دن میں صورتحال واضح ہو جائے گی، دیکھتے ہیں اس میں سے کیا ہوتا ہے۔ اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔